राजा दाहिर की बीवी के साथ जबरदस्ती करने वाला पंडित जब इसे जंगल में ले जाकर इसके साथ नाजेबा हरकत करने लगा तो मोहम्मद बिन कासिम और इसके साथी आ गए। मुकम्मल कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए प्लेलिस्ट की लिंक पर क्लिक कीजिए। इससे पहले के एपिसोड भी देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करके इसके आगे की कहानी भी सुनिए। इन मुसलमानों में एक मोहम्मद बिन कासिम, दूसरा अब्दुर्रहमान, तीसरा खुरीम और 4 मुजाहिद और थे, यानी वो सिर्फ 7 मुसलमान थे जो तलवारें लिए खड़े थे। मोहम्मद बिन कासिम ने जब से देवल का मुहासरा किया था उस वक्त से इसका मामूल हो गया था कि वो रात को दूर दूर तक घूमता फिरता। इसका ख्याल था कि किसी जंगल में कोई सुरंग किला के अंदर गई है, लिहाजा वो इस सुरंग को तलाश में था। इत्तफाक से यह रानी की खुशकिस्मती से आज इस तरफ आया हुआ था और वो इस तरह से इस वक्त जब कि लादी को डाकू सिर्फ इंसान उठा कर ले जा रहे थे वहाँ पहुँच गए। मुसलमान की शमशीर बरहीना देखकर चंदर और उसके बदकार साथी कांपने लगे। सबसे आगे मोहम्मद बिन कासिम था। वो कहर आलूद नजरों से इन काफिरों को घूर रहा था। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा कि बदकारों, ये क्या मामला है? इनमें से कोई भी अरबी से वाकिफ ना था और मोहम्मद बिन कासिम ने अरबी में गुफ्तगू शुरू की। वो सिंधियों की भाषा से नावाकिफ था। अब्दुर्रहमान इनकी जुबान जानता था। जब किसी ने कुछ न जवाब दिया तो मोहम्मद बिन कासिम समझ गया कि इन्होंने इसकी बात समझी ही नहीं। चुनाचे इसने अब्दुर्रहमान से कहा, तुम इनसे दरियाफ्त करो कि ये लड़की कौन है और यहाँ पर ये लोग क्या कर रहे हैं। ये कहकर इसने लादी की तरफ देखा जो इसे मीठी मीठी नजरों से देख रही थी। इस जगह पर चांदनी चटकी हुई थी और चांदनी में लादी की सूरत और चमक रही थी। मोहम्मद बिन कासिम भी लादी को देखकर देखते ही रह गए। अब अब्दुर्रहमान ने चंदर से दरियाफ्त किया कि तुम कौन हो? चंदर ने आजिज़ी के लहजे में कहा, हुजूर मैं एक पंडित हूँ। अब्दुर्रहमान ने पूछा, ये कौन है? चंदर बोला, ये डाकू हैं। अब्दुर्रहमान ने पूछा कि ये लड़की कौन है? तो चंदर ने जवाब दिया, ये महाराजा राजा दाहिर की रानी है। दाहिर की रानी का नाम सुनकर अब्दुर्रहमान चौंक पड़ा। अब मोहम्मद बिन कासिम ने अब्दुर्रहमान से कहा कि ये लड़की कौन है? अब्दुर्रहमान ने जवाब दिया, ये लड़की रानी लादी है और राजा दाहिर की बीवी है। मोहम्मद बिन कासिम भी फर्त हैरत से चौंक पड़ा। इसने कहा, रानी लादी, दरियाफ्त करो ये इस खतरनाक मुकाम पर कैसे आई? अब अब्दुर्रहमान से चंदर से पूछा कि ये लड़की और तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? चंदर ने जवाब दिया, हुजूर यहाँ करीब ही एक मंदिर है, रानी साहिबा इस मंदिर में फतह की दुआ मांगने आई हैं। अब्दुर्रहमान ने यह सारा मामला मोहम्मद बिन कासिम को समझा दिया। नाज़रीन किराम, ये बात याद रखिए कि आइंदा जितनी भी गुफ्तगू सिंधियों के साथ होगी वो अब्दुर्रहमान के जरिए ही होगी, क्योंकि वही सिर्फ अकेला इस भाषा को जानता है। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा कि ये लोग कौन हैं और रानी को उठा कर क्यों ले जा रहे हैं? तो चंदर ने जवाब दिया, ये डाकू हैं, रानी साहिबा को लूटने जा रहे थे। एक ढाते वाले ने कहा, हुजूर ये झूठ बोलते हैं, हम रामनगर के रहने वाले हैं और ये हमको इसलिए लाए थे कि हम एक औरत को गिरफ्तार करके रामनगर ले जावें। रामनगर एक माकूल कस्बा था। इससे जंगल 8-10 मील के फासले पर नेरून के करीब वाक़ था। मोहम्मद बिन कासिम ने पूछा, क्या तुम्हें यह मालूम था कि तुमने इस औरत को गिरफ्तार करना है? वो शख्स बोला, नहीं हुजूर, हमें अब मालूम हुआ कि ये रानी लादी हमारी माता जी हैं। मोहम्मद बिन कासिम ने घूर कर चंदर को देखते हुए कहा, मकार शख्स, ये क्या कहते हैं? चंदर ने डर कर कहा कि हुजूर ये झूठ बोल रहे हैं। मोहम्मद बिन कासिम से लादी से दरियाफ्त किया, आप यहाँ कैसे आई? लादी मोहम्मद बिन कासिम को मोहब्बत भरी नजरों से देख रही थी। इसने कहा, चंदर ने बिल्कुल सच कहा कि मैं मंदिर में फतह की दुआ मांगने के कष्ट से आई थी, मगर हकीकत यह है कि मुझे यहाँ इस बहाने से लाया गया। अगर मैं मंदिर में जाकर फतह की दुआ करूँ तो वो विजय होगी। ये सब इस नीच का बना बनाया खेल था। इसने मुझे कहा कि अगर तुम महात्मा से मिलने जाओगी तो तुम्हारी मन की इच्छा पूरी होगी। मैं इसी गर्ज से इसके साथ चली और इसने यहाँ पर आकर ऐसी हरकतें शुरू कर दी। मोहम्मद बिन कासिम ने पूछा, तो तुम्हारे दिल की इच्छा क्या थी? लादी, मेरे मन की इच्छा। इसने होशरबा मोहब्बत भरी नजरों से मोहम्मद बिन कासिम को देखा, देखती रही और फिर शर्मा कर सर झुकाकर खामोश हो गई। मोहम्मद बिन कासिम ने फिर दरियाफ्त किया, बताओ रानी? मोहम्मद बिन कासिम की निगाहों में निगाहें डालकर कहा, मेरी इच्छा थी कि मैं आपको देखूं। मोहम्मद बिन कासिम चौंक पड़ा। तमाम मुसलमान और सारे हिंदू भी चौंक पड़े और सब तेज तेज नजरों से इसकी तरफ देखने लगे। मोहम्मद बिन कासिम ने पूछा, मुझे देखने की तमन्ना क्यों हुई? लादी, इसलिए कि मैंने सुना था कि एक नौ उम्र लड़का इस्लामी लश्कर का अफसर बनकर आया है। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, अच्छा तो अब तुम क्या चाहती हो? लादी कहने लगी कि मैं आपकी मशकूर हूँ, आपने इस वक्त मुझे इन जालिमों के चंगुल से रिहाई दी। मैं अब अपने लश्कर में वापस जाना चाहती हूँ। कासिम ने पूछा कि अब इन बदमाशों के लिए क्या हुक्म है? लादी कहने लगी, ये अब आपकी मर्जी पर है। मोहम्मद बिन कासिम ने अपने सिपाहियों से मुखातिब होकर कहा, इन सब को गिरफ्तार कर लो। ये हुक्म सुनते ही सब कांप गए। मोहम्मद बिन कासिम के कदमों पर जा गिरे और रो कर कहने लगे, रहम करो मुझ पर।
محمد بن قاسم نے غضبناک ہو کر کہا، بدمعاش، تجھے شرم نہ آئی کہ تو اس نازنین کو دھوکہ دے کر لایا اور اپنی حوث کا شکار بنانا چاہتا تھا؟ میں تجھے اسی وقت معاف کروں گا کہ جب تجھے رانی معاف کر دے۔ اب چندر اٹھ کر لادی کے قدموں میں جا گرا۔ اس نے کہا، مجھے معاف کر دو ماتا رانی، معاف کر دو۔ لادی نے اسے گھورتے ہوئے کہا، اب ماتا کہتا ہے، لیکن اب سے ذرا پہلے کیسا شیطان سوار تھا تجھ پر۔ محمد بن قاسم، بس سیدھے کھڑے ہو جاؤ، ہاں اسے گرفتار کر لو۔ فوراً سپاہیوں نے اسے گرفتار کر لیا۔ اب ہندو کلیوں نے گر گڑا کر معافی مانگنا شروع کر دی اور کہنے لگے کہ ہم بے گناہ ہیں۔ تو محمد بن قاسم نے کہا، تم شریک جرم ہو اور تم بھی مجرم ہو۔ مسلمان سپاہیوں نے انہیں گرفتار بھی کر لیا۔ محمد بن قاسم نے لادی سے دریافت کیا، تمہارا لشکر کہاں ہے؟ لادی کہنے لگی، قریب ہی ہے۔ محمد بن قاسم، تو تم چلی جاؤ گی یا کسی کو تمہارے ساتھ بھیجوں؟ لادی شرمیلے پن سے کہا، مجھے خوف معلوم ہوگا، کیا آپ مجھے پہنچانے کے لیے نہیں جا سکتے؟ تو محمد بن قاسم نے کہا، اگر تم چاہو تو جا سکتا ہوں۔ رانی لادی کہنے لگی کہ آپ کی بڑی مہربانی۔ عبد الرحمن اور خریم بھی محمد بن قاسم کے ساتھ چلے۔ اب رانی لادی کہنے لگی کہ مسلمان لڑکی جو سراندیپ سے آ رہی تھی اور جسے راجہ کے سپاہیوں نے گرفتار کر لیا تھا، وہ میرے پاس ٹھہری ہوئی ہے۔ اب تک کسی مسلمان کو یہ علم نہ تھا کہ قیدی مسلمان کہاں رکھے گئے ہیں۔ محمد بن قاسم نے دریافت کیا، اور بقیہ قیدی کہاں ہیں؟ لادی کہنے لگی کہ دیوبل کے قلعہ میں۔ محمد بن قاسم، مگر صرف ایک ہی لڑکی، وہ کیسے تمہارے پاس ہے؟ لادی اس کا جواب دینے میں پس و پیش کرنے لگی۔ محمد بن قاسم اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ لادی نے کچھ وقفہ کے بعد کہا، میرے شوہر اسے لے گئے۔ محمد بن قاسم نے کہا کہ آخر کس وجہ سے؟ لادی کہنے لگی، وہ اسے جانتے ہوں گے۔ محمد بن قاسم نے کہا، اس لڑکے کا کیا نام ہے؟ لادی کہنے لگی، طاہرہ۔ محمد بن قاسم، وہ تمہارے پاس رہتی ہے؟ لادی، ہاں، نہایت اطمینان و آرام سے۔ محمد بن قاسم کہنے لگا کہ تم میرا اور کل مسلمانوں کا اسے سلام کہہ دینا۔ ہم مسلمان اسے اور دوسرے مسلمانوں کو رہا کرنے کے لیے آئے ہیں، اور جب تک انہیں رہا نہ کر رہے ہیں واپس نہ لوٹیں گے۔ یہ کہتے کہتے محمد بن قاسم کو جوش آ گیا، اور جوش سے محمد بن قاسم کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ لادی اس کے چہرے ہی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ لادی کہنے لگی، لیکن آپ کی عمر لڑنے کی تو نہیں؟ محمد بن قاسم بولے کہ میں کئی لڑائیاں لڑ چکا ہوں۔ لادی نے حیرت سے دیکھ کر کہا، کئی لڑائیاں لڑ چکے ہیں آپ؟ محمد بن قاسم نے کہا، ہاں۔ محمد بن قاسم، تم مسلمانوں سے واقف نہیں، اس وجہ سے اظہار تعجب کر رہی ہو۔ مسلمانوں کا چھوٹے سے چھوٹا بچہ بھی پرجوش اور بہادر ہوتا ہے، اس کے دل میں لڑائی کی امنگ ہوتی ہے، وہ میدان کا راز کو بازیچہ اطفال سمجھتا ہے۔ لادی کہنے لگی، اس لیے آپ نے اتنی تھوڑی عمر میں نام پیدا کر لیا ہے۔ ہماری قوم میں اتنے عمر کے بچے تو گھر سے بھی نہیں نکلتے، اسی وجہ سے آج تمام ہندوستان تعجب کر رہا ہے کہ 17 سال کی نو عمر کا لڑکا فوج کا جرنیل بن کر آیا ہے۔ محمد بن قاسم نے کہا، لوگ اس وقت زیادہ تعجب کریں گے کہ جس وقت خدا مجھے فتح دے گا۔ اب رانی لادی کہنے لگی، کیا آپ کو فتح کا یقین ہے؟ محمد بن قاسم بولے، خدا کی ذات سے میں مکمل یقین رکھتا ہوں۔ لادی کہنے لگی، لیکن یہ خیال کر لیجئے کہ ہندوؤں کا لشکر بہت زیادہ ہے۔ محمد بن قاسم بولے، خدا ہماری مدد کرے گا۔ اب رانی کی لشکر گاہ قریب آ گئی تھی۔ محمد بن قاسم رک گیا اور اس نے کہا، رانی صاحبہ، جائیے اور کوشش کیجئے کہ طاہرہ کو وہاں کسی قسم کی تکلیف نہ ہو، مسلمان تمہارے مشکور ہوں گے۔ لادی نے کہا، ہاں، میں اسے تکلیف نہ ہونے دوں گی۔ وہ چلی گئی۔ محمد بن قاسم اور ان کے ساتھی واپس لوٹے، سپاہیوں کے پاس آئے اور قیدیوں کو ساتھ لے کر اپنے لشکر کی طرف روانہ ہو گئے۔ دوستوں، یہ تھی آج کی ایپیسوڈ۔ مکمل کہانی کو سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے نوٹیفیکیشن کو آن کر کے سب سے پہلے اپنے موبائل پر اس کہانی کے نوٹیفیکیشن کو دیکھیے۔